आई कांट अंडरस्टैंड कि एक मर्द, एक शौहर, एक बच्चों का बाप जो है वो वायलेंस जो है वो अपना इतना दिखाए कि लाइक आप ज़ख्मी हो जाएं या आपके बच्चे खौफज़दा और छोटे से चिड़ियों के बच्चों की तरह छुपे हुए बैठे रह जाएं। कि मैं सबसे बड़ी थी और मेरे साथ मेरी बहनें थीं और छोटे भाई भी थे। तो उस वक्त जो माँ बाप होते हैं ना, उनको ये लगता है कि अच्छा रिश्ता आया है, ये अपने घर को चली जाए। आपने कब फैसला लिया कि ये शादी ख़त्म हो जानी चाहिए? हमारे घर में हमने कभी अपने माँ बाप को ज़ोर से बात करते ही नहीं सुना। गाली तो दूर की बात है ना। फिर आप किसी ऐसे घर में चले जाएं जहाँ पर आपको कानों में दर्द हो जाए, इतनी ज़ोर से कोई बात करे। आपकी शादी FSC में हुई, आप तब बहुत यंग थी और वो नहीं चल सकी। आज बहुत सी औरतें हैं वो इस डर से शादी में हैं कि लोग क्या कहेंगे। आपने कब फैसला लिया कि ये शादी ख़त्म हो जानी चाहिए? जैसे तो ये मेरे पर्सनल सवालात जो हैं, उनके जवाबात ढके छुपे अल्फाज में मैं बताती भी रहती हूँ, और बताने का मकसद जो होता है वो ये होता है कि शायद ऐसे किसी हालात से कोई गुज़र रही हो बच्ची या कोई ख़ातून, तो वो उसको कैसे हैंडल करे। बिल्कुल। और पहले मैं ज़रा कम इसके बारे में बोलती थी, लेकिन फिर मैंने और मेरी बेटी रिदा ने एक पॉडकास्ट किया, उसमें हमने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में जब डिस्कस किया, वो MM शो के नाम से, तो मैंने किसी से पूछा कि इज़ इट राइट फॉर अस टू डू समथिंग लाइक दिस। तो उन्होंने कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर के हालात जब डिस्कस करते थे, बताते थे, तो उनका मकसद जो था वो ये था कि उसको दोहराया ना जाए, उससे लोग सबक हासिल करें। तो बस फिर वो चीज़ मैंने गिरह में बांध ली। जब बच्चियाँ छोटी होती ना, छोटी उम्र की होती हैं, बट मे बी घर में उनका नंबर बड़ा होता है। जैसे कि मैं सबसे बड़ी थी और मेरे साथ मेरी बहनें थीं और छोटे भाई भी थे। तो उस वक्त जो माँ बाप होते हैं ना, उनको ये लगता है कि अच्छा रिश्ता आया है, ये अपने घर को चली जाए। ठीक है। हालांकि मुझे बहुत पढ़ने का शौक़ था, मुझे डॉक्टर बनने का शौक़ था, और कोई ऐसा वॉज एन अरेंज मैरिज, सो कोई इश्क की कहानी तो होती नहीं थी उस ज़माने में, तो मोबाइल फ़ोन भी नहीं होते थे। तो उस पर ये हुआ कि जैसा आस्क्ड माय फादर, सेड डैडी मैंने तो डॉक्टर बनना था। तो डैडी ने कहा उन्होंने वादा किया है कि वो तुम्हें पढ़ाएंगे। लो जी, मैंने कहा बिल्कुल ठीक है। मैं तो बहुत खुश थी कि जूड़े और उसमें वो गुट्टे मोटे लग रहे थे, सब कुछ हो रहा था। बट लाइक यू सेड, इट डिड नॉट वर्क। नाउ व्हाई डिड इट नॉट वर्क? उसमें अब इस उम्र में आने के बाद मैं समझती हूँ कि ये बहुत कॉमन होता है जब बच्चियाँ अपने शादी को संभाल नहीं पाती हैं, और जब वो अपने घर जाती हैं तो वो अपने माँ बाप को अपना पार्ट ऑफ द अपनी साइड ऑफ द स्टोरी सुनाती हैं। मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ वो हुआ, फलां टिका। और माँ बाप तो माँ बाप होते हैं ना, मोहब्बत करते हैं। उनको पता होता है कि उनके बच्चे जो हैं वो कितने झूठ बोल रहे हैं और कितना एग्जैजुरेट कर रहे हैं या कितना सच बोल रहे हैं। तो उसमें क्या हुआ कि मुझे लगा कि मैं शायद मे बी आई वॉज नॉट रेडी। तो रेडी बच्चियाँ कौन सी होती हैं, लेकिन घर और माहौल, ख़ानदान और लोगों के बड़ा फ़र्क पड़ता है। हमारे घर में हमने कभी अपने माँ बाप को ज़ोर से बात करते ही नहीं सुना। मतलब गाली तो दूर की बात है ना। और हम बहन भाई आपस में इतनी प्यार मोहब्बत से रहते थे कि चीख चहाड़ा ही नहीं मचता था। तो फिर आप किसी ऐसे घर में चले जाएं जहाँ पर आपको कानों में दर्द हो जाए, इतनी ज़ोर से कोई बात करे, तो आप थोड़ा सा यू टेकन अबैक। अब ये बातें जो होती है ना, वो आप जब कहते हैं ना, व्हेन यू आर वॉकिंग इन समबडीज़ मुकेशन, देन ओनली यू नो कि आपको पाँव में कितनी तकलीफ़ हो रही है। वाइल देन को क्या पता कि क्या हो रहा होता है। सो बहुत सारी चीज़ें जो शायद मैं उस वक़्त समझ नहीं पाई थी, वो भी एक रीज़न हो सकता है। लेकिन आई कांट अंडरस्टैंड कि एक मर्द, एक शौहर, एक बच्चों का बाप जो है वो वायलेंस जो है वो अपना इतना दिखाए कि लाइक आप ज़ख्मी हो जाएं या
آپ کے بچے خوفزدہ اور چھوٹے سے چڑیوں کے بچوں کی طرح چھپے وہ بیٹھے رہ جائیں. تو یہ تمام چیزیں جو تھیں نا وہ ایونچولی آئی کونٹ ٹیک اٹ. ناؤ آئی کم فرام اے فیملی جہاں پہ میری تعلیم تھوڑی بہت تو ہوئی تھی, میرے والدین پڑھے لکھے, میرے گھر میں ایک ماحول ایسا تھا جس میں سو وین اٹ آئی ڈیڈ آئی ٹیک دا ڈیسیژن, مے بی مائی پیرنٹس ریئلائز دیٹ سم تھنگ از ناٹ رائٹ. سو اس طرح سے یہ ڈیسیژن لیا. اور جب مجھے یاد ہے کہ جب میں اپنے گھر واپس آئی تو میرے والد نے میرے تمام بہن بھائیوں کو جمع کیا, اسپیشلی بہنوں کو, اور کہا کہ آج کے بعد ان کا ویژن تھا. اس زمانے میں بہت بڑی بات تھی کہ انہوں نے کہا کہ میری کسی بیٹی کی شادی نہیں ہوگی جب تک وہ اپنی تعلیم مکمل نہیں کر لے گی. تو چلو آئی کوڈ ناٹ ڈو دیٹ. آئی واز گیون اے چوائس کہ آپ اپنی تعلیم مکمل کریں گی یا آپ کام کرنا چاہیں گی یا کچھ کرنا چاہیں گی. کام تو خیر سوال ہی نہیں تھا. تو میں نے کہا نہیں ڈیڈی, میں نے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. دیٹ واز دا ٹائم دیٹ ورڈز لائک امپاورمنٹ, انٹرپرینیورشپ اور یہ ساری چیزیں ہوتی نہیں تھیں. تو ڈیڈی نے کہا کام کیا کرو گی بیٹے, پڑھائی لکھائی. تو میں کہا نہیں میں کروں گی. تو پھر اس طرح سے وہ سلسلہ شروع ہوا کہ میں ملک سے باہر جانے کا سلسلہ ہوا. میں نے ڈفرینٹ اسکولوں, کالجزوں میں, ٹیکنیکل اسکولز میں, سب جگہ لیٹر ادھر خط لکھتے تھے یا ٹائپ کر کے. تو جو سب سے پہلا جواب آیا وہ ایک بیوٹی اسکول کا آیا. سو آئی وینٹ دیئر. آئی واز لکی, آئی ایم لکی الحمد للہ کہ مجھے ایک سپورٹ ملی والدین کی طرف سے, اور میں لنڈن گئی اور وہاں پہ میں نے اپنا بیوٹی کا کورس کیا. بیوٹی کا کورس کرتے وقت فرسٹ ٹائم ان مائی لائف آئی واز گوئنگ ابراڈ alone, and my father had this strength and he has this confidence کہ میری بیٹی کر دکھائے گی اور میری بیٹی جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جائے گی, کیونکہ میں نے جو تھا وہ ان کو اندیا دیا اور ہم نے تہیا کر لیا. جب میں واپس آئی تو میں وہاں پر بھی ڈبل شفٹس کے اوپر ٹریننگ حاصل کرتی تھی. صبح بیوٹی اسکول کے اندر, شام کو ہیئر ڈریسنگ اسکول کے اندر. تو اس طرح کر کے سال بھر رہ کے جب میں واپس آئی تو مائی پیرنٹس had another surprise for me, and they had actually made a beautiful salon for me, and they gave me a key and said open کرو دروازہ اور یہ تمہارا کام ہے. اور جب میں اندر گئی تو میں نے کہا ہے ڈیڈی یہ کیا ہے؟ ڈیڈی نے کہا یہ جو میں جہاں پہ میں اپنے بال کٹواتا تھا نا یہ ایسے ہی بنا ہوا ہے. میں نے کہا ڈیڈی یہ آدمیوں کا نہیں ہے, یہ عورتوں کا ہے. سو دس از ہاؤ دا جرنی اسٹارٹیڈ, اینڈ دس از وے بیک ان کراچی ان 1980. میم ایک بیڈ ایکسپیرینس ہو جائے اس کے بعد ویسا ہی ایک اور ایکسپیرینس کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. اس اسٹیج پہ آپ نے کیا سوچا تھا اب کبھی شادی نہیں کروں گی؟ ایسے ہی تھا کہ کبھی شادی نہیں کروں گی, اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں گی. بٹ things have developed, my salons have started running, کام اچھا جا رہا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ پھر حالات کے مطابق ہو جاتے ہیں. اور ہر دور جو ہوتا ہے نا بچیوں کے لیے وہ اچھا ہوتا ہے. ہر دور جو ہوتا ہے وہ اس کو اگر آپ کے ساتھ آپ کے گھر والے, آپ کے فرینڈس, آپ کے جان پہچان والے بھی مضبوط ہوں, پازیٹیو ہوں. آئی کم فرام فیملی اینڈ فرینڈس جہاں پہ پازیٹیوٹی جو تھی وہ ہر وقت ہی رہتی تھی. سو لائک میم عورتوں کے لیے ایک میسیج کس پوائنٹ پہ انہیں سوچ لینا چاہیے کہ اب الگ ہو جانا چاہیے, اتنا سفر نہیں کرنا چاہیے؟ آئی تھنک عورتیں بہت سی دفعہ مجبوری کی وجہ سے خاموش رہتی ہیں, فائنینشیل انڈیپینڈنس نہ ہونے کی وجہ سے خاموش رہتی ہیں, گھر میں اور بہن بھائی, چھوٹے بہن بھائی ان کی وجہ سے خاموش رہتی ہیں. مطلب پڑھی لکھی عورتیں بھی خاموش رہتی ہیں. ڈیسیژن اس وقت فوراً لے لینا چاہیے جس وقت کوئی مرد آپ کے اوپر ہاتھ اٹھائے.